वेलकम बैक नाज़रीन। बातचीत कर रहे हैं पाकिस्तान की सियासत, इलेक्शन, हुकूमत साजी और कानूनी और आइनी मसाइल। हमारे साथ अहमद अवैस साहब हैं और हसन मुर्तज़ा साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेक्रेटरी जनरल है वस्ती पंजाब के। अहमद साहब, आपकी तरफ मैं अगर आता हूँ, ये अभी लीगल फोरम्स की बात हो रही थी। हसन मुर्तज़ा साहब ने ब्रेक से पहले कहा, अगर इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स को हम देखें तो पंजाब सबसे बड़ा सूबा है, सबसे ज्यादा नशिस्तें हैं, 141 नेशनल असम्बली की, 297 जनरल इलेक्शन हुए सूबाई असम्बली के, लेकिन यहाँ पे इलेक्शन ट्रिब्यूनल सिर्फ 2 बनाए गए हैं। तो इस एतबार से तो आपके सारे जो केसेस हैं वो तो शायद 4-5 साल में भी ये नहीं निपटाए जाएंगे, जितनी ज्यादा गालबन 400 से ज्यादा तो पिटिशन जो है कि वो फाइल हुई हैं। तो ये आप कम से कम कितने पंजाब के अंदर आप समझते हैं कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल होने चाहिए थे? ये कम से कम भी इनको कम समय लगाने, कम से कम इनको 8 ट्रिब्यूनल बनाने चाहिए मिनिमम। क्योंकि सिंध में 4 है, बलूचिस्तान में 3, केपी में 5 है, इस्लामाबाद की 3 नशिस्तों के लिए 1 रखा गया है। नहीं, आप अंदाजा लगाए ना कि पंजाब की पॉपुलेशन और जिस तरह आपने अभी गिन के बताया कि इतनी नेशनल असेंबली और प्रोविंशियल असेंबली की इतनी सीट्स हैं और वो उनके यहाँ पे पिटिशन आई हुई है, तो कम से कम 8 से 10 यहाँ पे होने चाहिए। और लेकिन इस बात का कोई तो उनका तो मकसद ही लगता है ना कि इसको पेंडिंग रखें और ये इलेक्शन का ये दौर गुजर जाए और ये इसी एक चक्कर में फंसे रहे। तो वो जैसे कहते हैं ना कि वो ख्वाब से बेदार होता है कभी महकूम, अगर फिर सुला देती है उसको हुक्मरान की साहिरी, वो उसको फिर सुलाने की कोशिश में है। अच्छा, ये आप समझते हैं कि इसमें कोई तमाम सियासी जमातें मिलकर इलेक्शन एक्ट में कोई ऐसी तरमीम करें और ये कुछ तनासब निकाल लें कि अच्छा इतनी नशिस्तें हैं तो एटलीस्ट इतना ट्रिब्यूनल होना चाहिए, या इतनी शिकायत है तो उसको प्रोपोर्शन निकाल लिया जाएगी कि हर 20 शिकायत या 25 शिकायत के ऊपर कम से कम 1 या 2 ट्रिब्यूनल होने चाहिए, तो उससे ताकि ये एक गाइडलाइन हो जाए इलेक्शन कमीशन के लिए भी, ये ना हो कि आइंदा फ्यूचर के अंदर इसको मसले को हल किया जा सके। लेकिन बात यह है कि ये बात जो है ना, ये अमेंडमेंट से हल होने वाली नहीं है। आप कितनी अमेंडमेंट कर लें, अगर आपके जहन के अंदर फतूर है और नीयत ठीक नहीं है, जैसे कि पाकिस्तान में आपको नजर आ रहा है हर जगह पर आइन मौजूद है, आइन की दफात मौजूद है, आइन का प्रियम्बल मौजूद है और आइन में दिए हुए फंडामेंटल राइट्स मौजूद हैं, इसके बावजूद फंडामेंटल राइट्स की किस घिनौने तरीके से, गैर अखलाकी तरीके से उसकी जो वायलेशन जो है वो वन आफ्टर दी अदर अभी तक हो रही है। कोई पता नहीं कैसे किसी को उठा के ले जाते हैं। अभी वो आपने देख लिया दोबारा से इमरान रियाज को 14 वेहिकल आई हैं और उन्होंने वो मास्क पहने हुए थे और वो उठा के उसके ऊपर भी मास्क पहनाया और उसको कपड़े में लपेट के उसको एक बोरी की तरह उठा के फेंक दिया वैन के अंदर और उसको उठा के ले गए। जहां पे ये तरीका हो और अदालतें बेबस नजर आती हो, वहां आप कानून को बदलने से क्या कर लेंगे? इट इज द मैन बिहाइंड द गन, जैसे कहते हैं ना, इट इज द मैन बिहाइंड द सिस्टम हु मैटर्स। जब वहां पे कोई आपका उसमें वो ताकत नहीं है, जुर्रत नहीं है, और उसके पीछे जो उनको इस्तेमाल कर रहे हैं उनके नजदीक कानून की अहमियत कोई नहीं है। आइन उनके लिए इट्स बुकलेट ऑफ 10 to 12 पेजेस। जैसे आपको याद होगा, आपने पढ़ा होगा कि जब जियाउल हक ने पाकिस्तान का आइन सस्पेंड कर दिया और यहां पे कोड़े मारने शुरू कर दिए और फिर भुट्टो को फांसी भी हुई, तो उन्होंने एक जगह इंटरव्यू देते हुए कहा कि व्हाट इज दिस कॉन्स्टिट्यूशन? इट्स अ बुकलेट ऑफ 10 to 12 पेजेस, आई कैन टेयर इट आउट एनी टाइम। तो यहां पे जहां पे एक गवर्नमेंट सर्वेंट की ये जरूरत हो कि वो ये बात करे पाकिस्तान के आइन के मुतालिक, एक ऐसे आइन के मुतालिक कि जिसमें एक फुल स्टॉप या कॉमा बदलने के लिए आपको 2/3 मेजॉरिटी ऑफ द 2 हाउसेस चाहिए, तो फिर वहां पे आप किस अमेंडमेंट की बात क्या कर लेंगे? हसन साहब, मैं अगर आपकी तरफ आता हूं, ये आपने कहा कि तमाम लीगल फोरम्स जो है कि वो इस्तेमाल होने चाहिए। अभी एक आरओ जो है कि वो अपनी मर्जी का रिजल्ट अनाउंस कर दे, वो फॉर्म 45 की हर चीज को एक साइड पे रख दे और इलेक्शन कमीशन उसको इंडोर्स कर दे, और फिर अगर इलेक्शन ट्रिब्यूनल में जाना है मामला और तादाद सिर्फ अगर पंजाब की 2 ही हो, तो आपके तो 4-5 साल ऐसे ही गुजर गए, तो 4-5 साल तक फैसला ही ना हो तो असेंबली मुद्दत पूरी कर देती है। और माजी में ये कई एग्जाम्पल ऐसी मौजूद है हमारे यहाँ। तो आप अभी हुकूमत के इत्तेहादी भी होंगे पंजाब में भी, मरकज में भी, तो आप नहीं समझते कि इसमें कोई ऐसा कुछ चीजें तय की जाए कि
ٹائم لائن ہو کہ مدت کے اندر یہ حل ہونا چاہیے معاملات, اور پھر جو ہے کہ یہ بھی جیسے میں نے احمد صاحب سے بھی کویسچن کیا کہ کوئی پروپورشن بنا لیا جائے کہ اچھا اتنی اپیلیں ہیں تو ایٹ لیسٹ اتنے ٹریبونل ضرور ہونے چاہیے, اور پھر عمل بھی اس کے اوپر ہونا چاہیے کچھ مخصوص دنوں کے اندر. حسن صاحب آپ کو آواز آ رہی میری؟ شاید حسن صاحب سے ایشو ہے, لیکن چلیں احمد صاحب ایک چیز اور بتا دیجیے گا کہ آپ کی مخصوص نشستیں جو تحریک انصاف اور سنی اتحاد کونسل کا اتحاد ہوا وہ ابھی تک فائنل نہیں ہو رہا, آپ اس پہ کیا سمجھتے ہیں کہ ماضی میں ایسی ایگزامپلز ہمیں نظر آتی ہیں, کے پی کے اندر بھی آزاد ارکان باب پارٹی کی وہاں پارلیمانی کمیٹی نہیں تھی لیکن وہ شامل ہوئے اور بنی, اور پھر انہوں نے ریزرو سیٹ بھی لی تھی. آپ اس میں بھی کیا مسئلہ ہوتا ہے, آپ کے لیے ملنی چاہیے نہیں ملیں گی یا تاخیر ہو رہی ہے؟ سوال یہ ہے کہ ملنی چاہیے, یہ تو دیکھیں یہ تو ایک پروسیس ہے جس کو چلنا چاہیے, اور یہ معاملات جو ہیں ان کو بڑا لیبرلی دیکھنا ہوتا ہے. دیکھنا یہ ہے کہ اس کے پیچھے انڈر لائن کیا ہے. انڈر لائن آئیڈیا جو ہے وہ یہ ہے کہ ڈیموکریٹک پروسیس کو آگے چلنا چاہیے. اگر ایک ایکسٹرا آرڈنری کنڈیشن جو کریٹ ہوئی تھی اس کے اندر جو پی ٹی آئی جو ہے وہ جن مسائل پرابلم کا شکار تھی, وہ جس وجہ سے ان کو ایک اتحاد بھی کرنا پڑا, جس وجہ سے ان کو الیکشن سمبل نہیں دیا گیا, وہ بھی انکانسٹیٹیوشنل تھا. کر دیا سپریم کورٹ نے فیصلہ, غلط کیا فیصلہ اگرچہ, لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ ساری باتوں کے باوجود اگر اب بھی مین میخ نکالنی ہے اور اس انداز میں بیٹھنا ہے کہ جی ان کو ہم نے میکسیمم ڈچ کرنا ہے کسی نہ کسی طریقے سے, تو پھر تو وہ نہیں کریں گے. جو امید ہے کہ وہ ٹائم ضائع بھی کریں گے اور کریں گے بھی نہیں, پھر اوپر لے جائیں گے, دوسری عدالت میں جائیں گے, وہاں سے آپ کو لینا پڑے گا. میں ذرا حسن صاحب سے ہمارا رابطہ ہوا. حسن صاحب یہ آپ سے ایک سوال میں کرنا چاہ رہا ہوں کہ آپ حکومت کے اتحادی بھی ہوں گے, یہ اگر آر او ایک بغیر قانون آئین دیکھے فیصلہ کر دیتا ہے اور پھر وہ ٹریبونلز کے اندر 4-5 سال, ہم ماضی بھی دیکھا کئی پٹیشنیں گزر جاتی ہیں, مدت پوری ہو جاتی ہے اسمبلی کے لیکن پٹیشن سے فیصلے نہیں ہوتے, تو اس کے اندر کوئی ڈیڈ لائنز, کوئی اصول یا کچھ ایسا ہو سکتا ہے کہ ٹریبونل کی تعداد بڑھائی جا سکے, قانوناً اس پہ پابندی لگا دی جائے؟ اور دوسرا, آپ یہ ریکنسلیشن جو آج پنجاب اسمبلی کے باہر ہوا, بڑے خوشگوار واقعات دیکھنے کو ہوئے کہ ارکان کو بھی روکا جا رہا تھا, ان کے فیملی ممبرز کو بھی اندر جانے کے لیے, وزٹرز کو, تو یہ آپ سمجھ رہے ہیں کہ اس کو بہتر کرنے کے لیے کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں یہ تو جہاں تک تعلق ہے ٹریبیونلز کا, تو ٹریبیونلز کو تو ٹائم باؤنڈ کیا جا سکتا ہے کہ آپ اتنے ٹائم میں یہ کریں, کیونکہ وہ ٹرائل کورٹ ہے, اس میں ایویڈنس بھی اکٹھی کرنی ہوتی ہے, ڈیلے ہو جاتی ہے, لیکن اس کا ایک ٹائم دیا جا سکتا ہے, اور پہلے یہ ہوتا بھی رہا ہے. اور کچھ اس میں جو تعداد کم کی گئی ہے اس پہ تو مجھے لگتا ہے کہ شاید یہ دانستہ طور پہ یہ ڈیلیئنگ ٹیکٹس ہیں کہ آپ تعداد کم رکھو, کیسز زیادہ ہوں گے, سنے نہیں جائیں گے, تو خود بخود یہ ان کی نیت اس پہ ہی ہے کہ یہ 5 سال جو ہے یہ پورے کیسز میں ہی رہے, ان لوگوں کے فیصلے نہ ہو سکیں. تو اس کے لیے ٹریبیونلز کی تعداد بھی جو ہے وہ بڑھنی چاہیے. اور جو آج اسمبلی کے باہر ہوا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ وہ آپ کی پالیسی ہے, آپ اپنی پالیسی کو ریویو کریں, آپ ہر چیز لوگوں کے لیے اوپن کریں. کوئی ضرورت نہیں تھی, لیکن چونکہ وہ کسی ایک جماعت کو شاید روکنا چاہتے تھے, شاید وانٹڈ لوگ جو ہیں ان کو 9 مئی جیسے واقعات میں ان کو پکڑنے کی کوشش تھی, وہ ان میں سے کافی سارے لوگ جو ہیں وہ ممبر اسمبلی بھی بنے ہیں. تو یہ چیزیں, اب اگر ایک آدمی ممبر بن گیا ہے تو آپ اس کو بلائیں, وہ آئے گا, نہیں آتا تو پھر اس کے خلاف کارروائی کریں. اسمبلی کے گیٹ کے اوپر جو عوامی جمہوری ایوان ہے وہاں پہ کھڑے ہو کر یہ غنڈہ گردی اور پولیس گردی, اس کی ضرورت نہیں تھی. لیکن اب سمجھ سے بالا تر ہے کہ یہ نظر آنے میں کچھ اور ہوتا ہے, پیچھے کوئی اور ہاتھ ہوتے ہیں, اور یہ صرف پاکستان میں ہی ہے میرے خیال میں, اور تو یہ چیزیں کہیں بھی نہیں ہیں.
चलो बहुत शुक्रिया, एक अच्छी उम्मीद के साथ हसन मुर्तजा साहब, आपका भी शुक्रिया, अहमद अवैस का भी, कि इस उम्मीद के साथ कि हमें मामलात को आगे बढ़ाना चाहिए, रहते हैं कि तलखियों में मजीद इजाफा करें। अगर बैठ के कानून और आइन के दायरे के अंदर रहते हुए जहां पे कानूनी कार्रवाई जरूरी है होनी चाहिए, लेकिन जहां पे नहीं है वहां पे गैर जरूरी किसी को तंग ना किया जाए, तो इससे मामलात आगे बढ़ सकते हैं। आज तक के लिए इतना ही। खालिद जमील को इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।